मौसम काफ़ी प्यारा हो रहा था और कभी कभी ना काले काले से बादल भी आ जाते हैं, लेकिन फिर आसमान साफ़ हो जाता है। जब काले बादल आते हैं तो ऐसा लगता है अरे आज तो बारिश होगी, लेकिन इस साल जो है ना बारिश नहीं हुई। खैर, क्या कर सकते हैं। मेरे शोहर जो है ना सुबह के टाइम पे काम पे जा रहे थे, तो वो घास वगैरह लेकर आए थे बकरियों के लिए। तो मैंने सोचा चलो मैं इनको घास दे देती हूँ। दाना तो चारा जो है वो तो देते ही रहते हैं, तो घास भी इनके लिए ज़रूरी होती है। तो जैसे ही मेरे शोहर को मौका मिलता है ना तो वो लाजमी इनके लिए घास लेकर आते हैं। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि उनको टाइम नहीं मिलता, मौका नहीं मिलता, तो फिर हम इन्हें घास नहीं भी दे पाते डेली। ठीक है, डेली नहीं देते, लेकिन कोशिश यही होती है कि डेली दें। लेकिन फिर भी गैप आ जाता है एक दो दिन का। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम हो गया आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल ज़िंदगी डायरी में। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। अल्लाह का फजलो करम होगा आप सब पर, और अल्लाह ताला हमें खैर आफ़ियत के साथ रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मैं जी अपनी रानी बेटी के लाड उठा रही हूँ, मतलब बोलते बोलते अटक रही हूँ। अच्छा, इससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर लूँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अच्छा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। बड़ी मेहरबानी होगी जी आपकी। अच्छा जी, तो बकरियां उस तरफ शिफ्ट सुबह के टाइम पर कर देते हैं, क्योंकि फिर इस तरफ गंदगी हो जाती है, वो भी साफ़ करनी होती है। और ये जो फ़र्श है ना, ये कहीं कहीं खुरदरा है, कहीं कहीं क्लियर है, प्लेन है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि यहाँ नमी इतनी ज़्यादा होती है ना कि ये जो आप फ़र्श देख रहे हैं ना, यहाँ से नमक निकलता है। और वो रोज़ाना जब भी मैं झाड़ू लगाती हूँ इतना ढेर सारा नमक, ज़ाहिर है उसमें मिट्टी भी शामिल होती है, तो वो कोई इस्तेमाल करने के काबिल तो नहीं होता। लेकिन शुरू शुरू में ना मैं बड़ी हैरान होती थी। मैंने अपने शोहर से कहा था ये किस तरह की मिट्टी निकलती है, अजीब सी, सफ़ेद सफ़ेद सी। तो मेरे शोहर ने कहा कि ये मिट्टी नहीं है, ये नमक है, जो नमी की वजह से, नमी जब सूख जाती है ना तो वो नमक बन जाती है। आप अंदाज़ा लगाएं किस कदर नमी होगी यहाँ पर। तो खैर, मैं यहाँ की सफाई कर रही थी, क्योंकि यहाँ की सफाई कर लेने के बाद ना मुझे अपनी बकरियों को इस तरफ शिफ्ट करना था, और क्योंकि फिर वहाँ पे धूप आ जानी थी बहुत ज़्यादा। तो ये हमारा सारा दिन का चलता ही रहता है, कभी इधर कभी उधर। भाई जाहिर सी बात है, जानवर रखे हैं तो उनकी केयर भी करनी है, उनका ख़याल भी करना है, और उसके लिए मेहनत तो हमें ही करनी पड़ेगी। तो कोई भी शौक़ हो ना जो, वो आसान नहीं होता, मेहनत करनी पड़ती है। और जब शौक़ हो ना तो खुशी खुशी मेहनत भी कर लेते हैं। तो मैंने जो है अपनी बकरियों को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया, और देखें साफ़ सुथरी हो गई बकरियाँ। मतलब बकरियाँ तो साफ़ सुथरी होती हैं, जगह साफ़ सुथरी हो गई। और मैंने इनको दाना भी दे दिया था, चारा दे दिया था कि खा लें पेट भर के। फिर मैं आ गई किचन में बर्तन धोने के लिए। मैंने सोचा कि अब तक मैंने जितने भी व्लॉग्स बनाए हैं, शायद मैंने बर्तन धोने वाली वीडियो नहीं बनाई। तो मैंने सोचा चलें आज ये भी कर लेते हैं। हाँ, बर्तन थोड़े ज़्यादा हैं, मैं जो है ना पता नहीं क्यों ज़्यादा बर्तन यूज़ कर लेती हूँ, जिसकी वजह से मुझे ख़ुद ही परेशानी होती है फिर। और किचन में जो है ना इतनी गर्मी होती है, और दिन के वक्त भी इतने ज़्यादा मच्छर होते हैं जो कि पैरों में इतना काटते हैं, और मैं ऐसी पागलों जैसी हो जाती हूँ। लेकिन अब जाहिर सी बात है, जो काम करने हैं सो तो करने ही हैं। और मेरी अम्मी जो है ना, वो शुरू से हमें कहती थी कि जितने भी बर्तन हो ना, सबसे पहले चाय वाले बर्तन धोया करो। आपकी अम्मी भी क्या आपको इस तरह से कहती थी, आपकी अम्मियाँ? तो पता नहीं क्यों, लेकिन अब मेरी भी आदत हो गई है, जितने भी बर्तन हो ना सबसे पहले मैं चाय वाले बर्तन धो लेती हूँ, उसके बाद में बाकी बर्तन धोती हूँ। तो इतनी सारी प्लेटें, मतलब मैं, ये मेरी गंदी आदत है कि मैं जो है ना पहले सारी मतलब कि गंदी कर देती हूँ प्लेटें, धोती नहीं हूँ सुस्ती की वजह से, या फिर किचन में जाने का मुझे दिल नहीं करता। तो लेकिन फिर धोनी तो मुझे ही पड़ती हैं, ज़्यादा भी हो जाती हैं तो कोई आकर धो के तो नहीं देता। लेकिन हाँ, जब भी मेरी अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है ना, तो मेरे शौहर जो है ना वो मुझे घर का काम बिल्कुल करवाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। इस दिन भी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, कमर में शदीद दर्द हो रहा था, मतलब इतना कि खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। फिर भी अब मैंने सोचा मेरे शौहर तो काम पर गए हैं, तो वो वापस आकर फिर, मतलब ये तो गलत बात हो जाएगी ना, वो बाहर से काम करके आए फिर मैं उनसे घर के काम भी करवाऊँ, इतनी जालिम बीवी भी नहीं हूँ मैं। तो मैंने सोचा चलो थोड़ी हिम्मत करती हूँ, और वीडियो बनाने के चक्कर में जो है ना जल्दी जल्दी बर्तन भी धुल जाएंगे। आप उसकी बात है, सच्ची बात बता रही हूँ आपको, वरना ना बड़ी सुस्ती से धोती हूँ। ठीक है, क्योंकि जाहिर सी बात है, अकेली होती हूँ ना, इंसान अगर अकेला होता है ना तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो उसको करने का दिल नहीं करता।
چاہے مطلب وہ کرنا بھی چاہتا ہو نا، پھر بھی اس کا دل نہیں کرتا کہ چھوڑو یار کون کرے گا. یہ اکیلے پن کا ایک نقصان بھی ہے. ٹھیک ہے، کچھ فائدے ہیں تو کچھ نقصان بھی ہیں. خیر جی، برتن میرے دھل چکے تھے اور یہ سنک جو ہے نا یہ کافی چھوٹی ہے، لیکن ویڈیو میں اتنا پتہ نہیں چل رہا، تو اسی وجہ سے جب میں برتن دھوتی ہوں نا تو پانی فرش پر بہت زیادہ گرتا ہے اور پھر کافی گندگی بھی مچتی ہے. تو میں فی الحال آپ کو نہیں دکھانا چاہتی. ٹھیک ہے، بس دعا کریں اللہ پاک کوئی ایسا ذریعہ بنا دے، اللہ پاک اتنی آسانی کر دے کہ اپنا گھر ہو جائے نا، تو پھر ایسا جیسا تیسا بھی ہوگا نا تو یقین کریں خوشی خوشی سب کریں گے اور کوئی مسئلہ بھی ہمیں نہیں ہوگا. یہ ایک انسان کی جو ہے نا فطرت ہے. اب یہ کرائے کا گھر ہے نا تو یہاں چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی اگر ہوں گی، چھوٹی چھوٹی پرابلم بھی تو وہ زیادہ فیل ہوتی ہیں. یہ انسان بس اسی طرح کا ہوتا ہے، کیا کریں. لیکن خیر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے چھت دی ہوئی ہے، چاہے کرائے کی صحیح، اللہ کا بڑا کرم ہے. اور یہی ہے جی میرے برتنوں کا اسٹینڈ، اور اسی طرح سے کچھ میں رکھتی ہوں. نہ کوئی یہاں پر زیادہ شیلف بنی ہوئی ہیں، اور وہ کیا کہتے ہیں اس کو، میرے ذہن میں نہیں آ رہا کیا کہتے ہیں اس کو، وہ جو بنے ہوئے ہوتے ہیں کچن میں کھانے کھانے سے. ارے بھائی مجھے مطلب ٹائم پر نا مجھے ورڈز ذہن میں نہیں آتے، لیکن آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں. خیر میں نے پھر پانی بھرا، میں نے سوچا چلو میں مرغیوں کو پانی وغیرہ دے دیتی ہوں، لیکن جب میں نے چیک کیا تو میرے شوہر جو ہے نا وہ مرغیوں کو پانی دے کر گئے تھے. میرے شوہر نا الحمدللہ میرا بڑا خیال کرتے ہیں. انہوں نے دیکھا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو میں سو رہی ہوں، تو پھر انہوں نے جو ہے نا مرغیوں کو پانی شانی دے دیا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے گرمی زیادہ ہے تو ان کو پیاس بھی لگتی ہے اور پھر دھوپ اتنی زیادہ آتی ہے. تو لیکن پھر میں نے جو ہے نا چیک کیا، سب کا پانی تو ٹھیک تھا، بس ایک کمکم نے پانی گندا کیا ہوا تھا، اس کو میں نے دوبارہ برتن صاف کر کے پانی دے دیا. دانہ میں نے جو بنایا تھا نا، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ملا کے نا ان کو دانہ دیتے ہیں تاکہ یہ ہیلدی رہیں اور ان کو کوئی تکلیف کوئی بیماری نہ آئے. تو میں جو ہے ان کو دانہ وغیرہ دے رہی تھی. اور جو میرے بڑے والے ڈربے میں جو مرغے ہیں، جو چوزے ہیں، ان کو بھی میں نے دانہ دیا، لیکن پھر میں نے اس کی ویڈیو نہیں بنائی. ٹھیک ہے، تو سورج دیکھیں، یہ پتہ ہے آپ کو یہ 11 بجے کا ٹائم ہے، تو میں نے سوچا چلو میں بکریوں کو بھی پانی دے دیتی ہوں، اگر ان کو پینا ہوگا تو یہ پی لیں گی. میں پانی مستقل ان کے پاس نہیں رکھتی کیونکہ یہ گرا دیتی ہیں بالٹی کو، اتنا مطلب زور لگاتی ہے نا، بالٹی گرا دیتی ہیں، پھر پانی گر جاتا ہے اور گندگی مچ جاتی ہے. تو میں جو ہے نا تھوڑے تھوڑے ٹائم میں ان کو پانی دے دیتی ہوں. اس کے بعد جو ہے میں نے سوچا کہ اب باقی کے کام چھوڑو، میں آ گئی پنکھے کے سامنے آرام سے بیٹھ گئی. میں نے ٹھنڈے پانی کی بوتل اٹھائی فریج سے اور میں نے تھوڑی سی چائے پی. اس کے بعد میں ریلیکس ہو کر بیٹھ گئی کہ باقی کے کام یہ دیکھیں، یہ جو گندگی ہے نا، میں نے سوچا یہ جب دھوپ جائے گی نا تو میں صفائی کروں گی. اب بھی تو بالکل بھی کوئی میرا موڈ نہیں تھا صفائی کرنے کا یہاں کی. اور اس کے بعد جو ہے نا میرے شوہر دوپہر میں آئے تھے تو میرے لیے پلاؤ لے کر آئے تھے، اور یہ جو کروی جو ہے نا یہ بھی ساتھ میں لائے تھے نا. تو میں نے ہری گھاس تو دے دی تھی بکریوں کو، یہ نہیں دی تھی. تو یہاں جو ہے نا بنٹی اور پری مطلب یہ یہاں کھیلنے آ گئے تھے، تو میں بھی ان کے ساتھ کھیل میں لگ گئی تھی. کافی دیر تک میں ان کے ساتھ کھیلتی رہی. خیر پھر میرے شوہر جو ہے نا دوپہر میں مطلب میرے لیے پلاؤ لے کر آئے تھے اور ٹھنڈی ٹھنڈی نمکین لسی لے کر آئے تھے، کیونکہ انہیں پتہ تھا کھانا تو میں نے بنانا نہیں ہے، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. تو وہ لے کر آئے تھے اور پھر وہ تو دے کر چلے گئے. پھر میں نے جو ہے نا پلاؤ پلیٹ میں ڈالا، لسی گلاس میں ڈالی اور مزے سے میں نے کھانا کھایا. الحمدللہ مزہ آ گیا پلاؤ کھا کے. کافی دن کے بعد کھایا تھا اور میں نے بنایا بھی نہیں ہے کافی دن سے پلاؤ، اور سوچ رہی ہوں بناؤں کچھ دنوں میں. دیکھتے ہیں، کوئی روٹین نہیں ہے کھانا بنانے کی، بس جیسا تیسا جو ہے نا ہلکا پھلکا بنا لیتے ہیں، گرمی اتنی زیادہ ہے. سو جناب یہ تھا میرا آج کا ویلوگ، اور امید کرتی ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہو تو پلیز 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 لائک ضرور کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور اچھا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویلوگ میں. سو جو ہے جیسا ہے آپ کے سامنے ہے. میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویلوگ میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.